नाज़रीन, ईरान का इसराइल पर 10वां बड़ा हमला, मजीद 3 इसराइली हलाक, तल अबीब में सायरन, हीफा और दीगर शहरों पर मिसाइलों की बारिश। इसराइली शहरी अपने आलीशान घर छोड़ने पर मजबूर हो गए और इसराइल के मुतअद्दिद शहरों में चीखो पुकार की आवाज़ें आने लगी। नेतन्याहू की शहरियों को फौरी तौर पर बंकर्स में मुंतकिल होने की हदायत। नेतन्याहू की धमकी के बाद ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई अचानक कहाँ गायब हो गए और खातमुल अंबिया के सेंट्रल हेडक्वार्टर के सरबराह अली शादवानी की शहादत में कितनी सदाकत है, अरब मीडिया इस हवाले से क्या कहता है, और इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि चीनी वजीर खारजा ने ईरान इसराइल जंग पर कैसे डोनाल्ड ट्रंप को आड़े हाथों लिया है और उनको तनकीद का निशाना बनाया है। और इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि चीनी सदर का अमेरिका को क्या दो टोक वाज़िया मौक़िफ़ है और क्या उन्होंने धमकी दी है, क्या वार्निंग दी है, क्या तंबिया किया है, वो भी आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि ईरान के इसराइल के इंटेलिजेंस मराकज़ पर बराह रास्त हमले, मोसाद के ऑपरेशन प्लानिंग सेंटर को निशाना कैसे बनाया गया, क्या इसराइली मीडिया अपनी शिकस्त तस्लीम कर चुका है, और अब तक ईरान इसराइल की जंग में क्या पेशरफ्त सामने आई है, ये तमाम तर तफसीलात आज की इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। मैं हूं आपका मेज़बान मियां अरसलान और आप देख रहे अनफोल्ड पाकिस्तान। ईरान और इसराइल के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी ने एक नया मोड़ ले लिया है। ईरान ने बाकायदा तौर पर इसराइल के हसास तरीन फौजी और इंटेलिजेंस मराकज़ पर हमले करने का दावा किया है। ईरानी पासदाराने इनकलाब ने बयान जारी किया है। उन्होंने कहा है कि इसराइल के मिलिट्री इंटेलिजेंस सेंटर और मोसाद के ऑपरेशनल प्लानिंग मरकज़ को बराह रास्त हमने निशाना बनाया है। ये कोई मामूली दावा नहीं बल्कि मुशरिके वस्ता में ताकत का तवाज़ुन बदलने की एक अलामत समझा जा रहा है। इसराइली शहर हर्तज़िलिया में मुकामी मीडिया ने इशारा दिया कि हसास मुकाम को निशाना बनाया गया है, यानी कि इसराइल के मीडिया ने यह तस्लीम कर लिया है, जो कि उनके यहाँ अक्सर खुफिया मिलिट्री या स्ट्रेटजिक हदाफ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये हमला ईरान की इस हिकमत अमली का हिस्सा था जिसमें वो इसराइल की ताकत के मुजाहरे को चैलेंज कर रहा है। ईरान ने न सिर्फ मिसाइल दागे बल्कि साथ ही साथ अपने सफारती महाज पर भी मुतहर्रिक हो गया और ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराक्ची ने 3 यूरोपीय ममालिक के वज़राए खारजा से हंगामी राब्ता किया और इसराइल की खुली जारियत को ईरान की खुद मुख्तियारी पर हमला करार दिया। और उनका कहना था कि सफारतकारी के चेहरे पर यह बेमिसाल ज़र्ब है। उन्होंने यूरोप पर जोर दिया कि इसराइल के लिए नरम रवैया तर्क कर दे, वरना पूरे खित्ते को इसकी भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। नाज़रीन इकराम, वाज़िया तौर पर आपको बताते चले जाएं कि यह एक पहला मौका है कि ईरान ने यूरोपीय ममालिक को इतने खुले अल्फाज में धमकी दी है या मुतनब्बा किया है। ईरान की वजारत सेहत ने हंगामी अहकामात जारी करते हुए मुल्क भर में तमाम डॉक्टर्स और तिब्बी अमले की छुट्टियां मनसूख कर दी हैं, जिससे अंदाजा होता है कि ईरान किसी बड़े बहरान की तैयारी कर रहा है। ईरानी फौज ने रात गए हीफा और तल अबीब पर बैलिस्टिक मिसाइलों और ड्रोन्स की बारिश कर दी। सिर्फ तल अबीब में दर्जनों धमाकों ने शहरों को लर्जा कर रख दिया और शहर खंडरात बन गए। शहरियों को बंकर्स में जाने की हदायत जारी हुई और हीफा में ऑयल रिफाइनरी पर हमला इस कदर शदीद था कि पूरी पैदावार बंद हो गई और वहां काम करने वाले 3 मुलाजमीन हलाक हो गए। इन हमलों को ईरान की तरफ से इसराइली हमलों का बराह रास्त और स्ट्रेटजिक जवाब समझा जा रहा है। 3 जून से अब तक ईरानी हमलों में मजमूई तौर पर 24 इसराइली हलाक हो चुके हैं और तकरीबन 600 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके हैं। ये वो अदादोशुमार हैं जिन्हें इसराइली मीडिया भी छुपाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आया। नाज़रीन इकराम, ये सब कुछ होने के बाद इसराइल ने किस तरह ईरान को जवाब दिया है या उसने किस तरह दिफा किया है, तो इसराइल ने ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान में सरकारी टीवी की इमारत को निशाना बनाया और इस हमले के वक्त लाइव नशियात जारी थी, जिस दौरान इमारत पर बमबारी से छत का मलबा गिर गया और पूरा स्टूडियो धुएं से भर गया और एंकर को नशियात छोड़कर जान बचाना पड़ी और चंद लम्हों बाद नशियात दोबारा बहाल हुई। और ये वीडियो सोशल मीडिया पर इस वक्त बहुत ज्यादा वायरल हो रही है कि एक बापर्दा खतून जो है वो नशियात दे रही थी और अचानक उसके ऊपर हमला होता है। इसराइली फौज का मौक़िफ़ है कि यह इमारत फौजी इस्तेमाल में थी, लेकिन आलमी मुबस्सरीन ने इस दावे को बचगाना जवाज करार दिया है। और साफी यूनुस शादलू की वीडियो जिसमें
وہ خود حملے کے مناظر بیان کر رہے ہیں اور وہ وائرل ہو رہی ہے سوشل میڈیا پر، اور عالمی میڈیا اسے اسرائیل کی اخلاقی گراوٹ کی علامت قرار دے رہا ہے۔ مطلب کہ اسرائیل کی یہ اب اتنا گر چکا ہے۔ ایرانی فوج خاص طور پر پاسداران انقلاب نے اعلان کیا کہ آپریشن وعدہ صادق 3 کے تحت نئی اور تباہ کن فضائی کارروائیاں شروع کی گئی ہیں۔ ان حملوں کا دائرہ وسیع کیا جا رہا ہے اور میزائلوں کے ساتھ ساتھ جدید ڈرونز بھی استعمال ہو رہے ہیں۔ ایرانی عوام میں بھی ایک نیا جذبہ دیکھا جا رہا ہے جسے ایرانی حکومت پرستی اور مزاحمت کی علامت کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، ان تمام سینیریو کے اندر، ان تمام سرکمسٹانسز میں چین جو ہے وہ بڑا کھل کر سامنے آیا ہے۔ چینی صدر کا کہنا تھا کہ تاریخ گواہ ہے کہ ہر طاقتور سلطنت نے خود کو ناقابل شکست سمجھا، مگر ہر ایک کا سورج آخرکار غروب ہوا۔ انہوں نے کہا کہ آج سے 100 سال پہلے برطانوی سلطنتیں عالمی تجارت پر چھائی ہوئی تھی اور لوگ سمجھتے تھے کہ سلطنت کا سورج کبھی غروب نہیں ہوگا، لیکن وہ وقت بھی آیا کہ جب برطانیہ عالمی منظرنامے سے پیچھے ہٹ گیا۔ چینی صدر کا کہنا تھا کہ اگر امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ عالمی سیاست اور معیشت میں ہمیشہ کے لیے ناگزیر ہے تو وہ ماضی کی ان سلطنت سے سیکھ لے۔ وقت بدلتا ہے اور قومیں بدلتی ہیں۔ جو قوم دنیا کا احترام نہیں کرتی وہ خود اپنے زوال کی راہ ہموار کرتی ہے۔ دوسری طرف سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پیغام میں کہا کہ انہوں نے ایران سے کسی بھی قسم کی جنگ بندی پر بات نہیں کی اور ایران کو وہ معاہدہ قبول کر لینا چاہیے تھا جو میز پر ہوا تھا۔ اور ان تمام حملوں، جوابی حملوں اور بیانات کے بعد سوال یہ ہے کہ کیا یہ سب کچھ محض ایک نئی جنگ کی تمہید ہے، ایک بڑی عالمی جنگ کا پیش خیمہ ہے؟ اسرائیل کی طرف سے ایران کو کھلے عام لبنان اور غزہ جیسے انجام دینے کی دھمکی، اور ایران نے بھی واضح طور پر پیغام دے دیا ہے کہ یہ صرف آغاز ہے۔ اور ناظرین، یہاں پر آپ کو بتاتے چلے جائیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اچانک G7 کو چھوڑ کر واشنگٹن واپس آنا اور پھر دستخط کیے بغیر واپس آنا، اور اس میں G7 کی اگر بات کی جائے تو G7 نے بھی اس وقت اسرائیل کی سپورٹ کا اعلان کر دیا ہے اور انہوں نے ایران کو کہا ہے کہ ایران اپنے جوہری ہتھیار یا جوہری جو اس وقت ان کا پروگرام چل رہا ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور امریکہ جو ہے کھل کر اس وقت اسرائیل کی سپورٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور کبھی تو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ مذاکرات کی جانب نظر آتے ہیں، لیکن ابھی انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اب ٹیبل پر بات نہیں ہوگی، اب میز پر بات نہیں ہوگی، اور انہوں نے تہران شہر کو خالی کرنے کا بھی کہہ دیا ہے۔ اور یہ وارننگ جاری کرنے کے بعد وہ تہران شہر، جس کے اندر ذرائع کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً 1 کروڑ آبادی ہے، اس شہر کو خالی کرنے کا کہا گیا ہے اور دھمکی دے دی گئی ہے، یہ امریکی صدر کی جانب سے کہا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ تہران کے اوپر کیا کوئی بڑا حملہ ہونے والا ہے اور تہران کو شہریوں کی بڑی تعداد چھوڑ کر کسی اور جگہ پر منتقل ہو رہی ہے۔ اور ناظرین، یہاں پر آپ کو بتاتے چلے جائیں کہ ایران نے خاتم الانبیاء سینٹر کے سربراہ عادی شادمانی کی شہادت کے بعد اعلان کیا کہ ان کا خون رائے گاہ نہیں جائے گا۔ ایران کی عسکری اور سویلین قیادت ان جنگی موڑ میں ہے اور اسرائیل اپنی عوام کو بنکر میں بیچ کر دنیا کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ جنگ دروازے پر کھڑی ہے۔ عرب میڈیا کا کہنا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے جاری حملوں کے تناظر میں ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کو اہل خانہ سمیت تہران میں واقع ایک زیر زمین یا پناہ گاہ میں منتقل کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق ان کے بیٹے مجتبی خامنئی بھی انہی کے ہمراہ موجود ہیں۔ ناظرین کرام، اب تک ایران اور اسرائیل جنگ کے درمیان جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، جو معاملات سامنے آئے ہیں، وہ تمام تر معاملات آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ کسی کے ساتھ اپنے میزبان میاں ارسلان کو دیجیے اجازت، دیکھتے رہیں انفولڈ پاکستان۔